हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल टॉक विद के सेंटर पर तहरीर से खैर मकदम इस्तकबाल करता हूं। फ्रेंड्स, सीटेट उर्दू पेडागोजी के पीवाईक्यू टेस्ट सीरीज़ का आज का ये 15वां वीडियो है। गुज़श्ता वीडियोज़ में हम लोगों ने गुज़रे हुए सालों में आए हुए जो अहम सवालात थे और उनके पर्चों को वजाहती अंदाज़ में हल करने की कोशिश की थी। आज फिर से एक नए सीरीज़ के साथ आप लोगों के रूबरू हुआ हूँ। इस सेशन में मैंने कुछ चुनिंदा सवालात को आप लोगों के सामने पेश करने की कोशिश की है जो बार बार आपको सीटेट के इम्तिहानात में देखने को मिलते हैं। तो चलिए बिला किसी ताख़ीर के सवालात के सिलसिले को शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है कि दरसी किताब से किसी कहानी के तारुफ से पहले उस्ताद को बातचीत करनी चाहिए। यानी इस सवाल में कहना यह चाह रहा है कि कोई टीचर है, वो अपने सिलेबस की किताबों को पढ़ा रहा है और किसी कहानी को वो पढ़ाना चाह रहा है, तो कहानी पढ़ाने से पहले उस्ताद को किस तरीके की बातचीत करनी चाहिए बच्चों से। आपके ऑप्शन हैं, कहानी के मुश्किल अल्फाज पर उसको बात करनी चाहिए, या कहानी के सवालात व जवाबात पर, या कहानी के असल पैगाम पर, या चौथा है कहानी के मरकज़ी ख़याल को तलबा के तजुर्बात से जोड़कर उसे मुख्तसरन बयान करें। तो देखिए, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि कोई भी टीचर हो, जब दरसी किताब की किसी कहानी के तारुफ किसी कहानी को पढ़ाने से पहले उस्ताद किस तरीके का बात करेगा, तो देखिए, वो बच्चों से ना तो कहानी के मुश्किल अल्फाज के हवाले से बात करेगा, ना ही कहानी के सवाल व जवाब के हवाले से बात करेगा। भाई, अभी वो तारुफ़ कर रहा है, यानी अभी वो बच्चों से उसका परिचय करवा रहा है। ना ही कहानी के असल पैगाम की बात करेगा। असल पैगाम की बात तो उस वक्त करेगा जब कहानी को पूरा पढ़ लेगा। तो करेगा क्या, कहानी के मरकज़ी ख़याल, उसके जो मुख्य बिंदु हैं उस कहानी के, वो तलबा के तजुर्बात से जोड़ करके उसे शॉर्टकट में बताएगा, फिर उसके बाद उस कहानी को पढ़ेगा। तो इस तरीके से ये ऑप्शन नंबर आपका 4 बिल्कुल सही हो जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में क्या कह रहा है उसको देखने की कोशिश करते हैं। अगले सवाल में कह रहा है कि ज़बान की दरसी किताब में सबसे ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ रखनी चाहिए। यानी आप लैंग्वेज पढ़ा रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल में किस चीज़ पर ज़्यादा आपको ध्यान देना चाहिए। आपके ऑप्शन हैं, मतनी मशकों की ज़्यादा से ज़्यादा तादाद पर, यानी जो आपके टेक्सेस हैं, मतन हैं, उनकी जो मश्क है आप उसको ज़्यादा से ज़्यादा करवाएं, इस चीज़ पर आपका ज़्यादा ध्यान रहेगा। या उम्र के मुताबिक मुनासिब मवाद पर, यानी बच्चों को जिस तरीके की कंडीशन है, जिस हिसाब से उनकी उम्र है, जो चीज़ें उनको समझ में आए उस हिसाब से। या हरूफ के फ़ॉन्ट साइज़ पर, यानी जो उनके फ़ॉन्ट हैं उस पर आप गौर करेंगे। या अखलाकियात पर मबनी कहानियों पर। अखलाकियात पर मबनी कहानियों मतलब इथिक्स, यानी जो बच्चों के मोरल एथिक्स होते हैं, उनके अखलाक होते हैं, उन पर मबनी कहानियों पर ज़्यादा तवज्जो देंगे। तो देखिए, अगर ज़बान की दरसी किताब की बात कही जा रही है, तो ऐसी सूरत हाल में बच्चों के उम्र के मुताबिक जो मुनासिब मवाद है, जो कंटेंट हैं, उस पर ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए एक उस्ताद को। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कह रहा है उसको देखने की कोशिश करते हैं। सवाल में कह रहा है कि तलबा में ज़बानी महारतों को फ़रोग़ देने के लिए सबसे कम अहम सरगर्मी कौन सी है। आपको एक लफ्ज़ पर गौर करना है, वो लफ्ज़ है सबसे कम पर आपको गौर करना है। सबसे कम अहम सरगर्मी कौन सी है, आपको उसको देखना है। देखिए, ज़बानी महारतों के फ़रोग़ देने में सबसे कम अहम सरगर्मी कौन सी, किसी चीज़ की वजाहत करना, या फिर उनकी ज़ुबान में कहानी सुनाना, या बच्चों की ज़ुबान में कहानी सुनाना, या उस्ताद के बाद कहानी को दोहराना, या किसी हादसे का बयान करना। देखिए, अगर ज़बानी महारतों की बात कही जा रही है, यानी बच्चों में स्किल डेवलप हो बोलने की, तो ऐसी सूरत हाल में आप कौन सी सबसे कम अहम सरगर्मी होगी। देखिए, किसी चीज़ को अगर वो वजाहत के साथ बयान करेंगे, तो ऐसी सूरत हाल में उनके ज़बानी महारतों में फ़रोग़ होगा। इसी तरीके से अगर अपनी ज़ुबान में कहानी को सुनाने की बात कही जाएगी, तब भी उनके ज़ुबान में मतलब ज़ुबान के फ़रोग़ का काम होगा। और किसी हादसे के बयान की बात कही जाएगी, बच्चा जब किसी जो चीज़ अपनी आँखों से देखा है उसको वो बयान करेगा, तो कहीं ना कहीं इन तीनों सूरतों में बच्चों में ज़बानी महारतों के फ़रोग़ में ज़्यादा सरगर्मी, ये एक्टिविटीज़ ज़्यादा है, यानी इसमें बच्चे ज़्यादा एक्टिव होंगे इन सरगर्मियों में।
تو یہ زیادہ اہم سرگرمی ہے، لیکن پوچھ کیا رہا ہے کہ سب سے کم اہم سرگرمی۔ سب سے کم اہم سرگرمی یہی ہوگا کہ بچوں سے کسی چیز کے بارے میں کہا جائے، یعنی استاذ کسی کہانی کو پڑھ رہا ہے، بچے سیم ٹو سیم اسی کہانی کو دہرائیں گے، تو ایسی صورتحال میں ان کے زبانی مہارتوں کے فروغ میں یہ سب سے کم اہم سرگرمی کہلائے گی۔ تو اس طریقے سے آپ کا آپشن نمبر 3 بالکل صحیح ہو جائے گا کہ یہ سب سے کم اہم سرگرمی یہی ہے کہ جیسا استاذ کہے ویسے بچے بھی اس کو دہرائیں۔ تو چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلے سوال میں کیا کہہ رہا ہے اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سوال میں کہہ رہا ہے کہ زبان کے سبق کی تدریس کے دوران، یعنی لینگویج کا جو لیسن ہے اس کے پڑھانے کے دوران استاذ کو سائنس اور سماجی علوم یعنی SST کی بات کہی جا رہی ہے۔ زبان کے سبق کے تدریس کے دوران استاذ کو سائنس اور سماجی علوم یعنی SST سوشل سائنس کے اسباق میں زیر بحث لانا اور طلبہ کو مواد پڑھنے کے لیے کہنا چاہیے، کیونکہ یہ زبان کے سبق کے ساتھ مربوط ہوتا ہے۔ یعنی صاف لفظوں میں کہہ یہ رہا ہے کہ زبان کے سبق کے تدریس کے دوران، یعنی لینگویج کی بات کہی جا رہی ہے، لینگویج کا کلاس روم ہے، وہاں پر کسی چیز کو پڑھایا جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ استاذ کیا کہہ رہا ہے، سائنس اور سماجی علوم کے چیزوں کو بھی وہ اس کلاس میں پیش کر رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ اس کو بھی پڑھیے، اور اس کے ذریعے سے وہ چیزیں زبان سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں کہیں نہ کہیں۔ تو یہ چیزیں اس طرح کا انداز نظر کیا کہلاتا ہے؟ بین العلومی مطلب انٹرنیشنل، بین الاقوامی ہوگا انٹرنیشنل۔ اسی طریقے سے نصاب سے پرے زبان یا زبان کی تکثیری تدریس یا مضمون زبان کی تدریس۔ تو دیکھیے، اگر لینگویج کی کلاس میں آپ SST کی بات ہو یا اس کے علاوہ سائنس کی بات ہو یا اس کے علاوہ میتھ کی بات ہو، ان تمام چیزوں کو بھی آپ زبان کی تدریس میں استعمال کر رہے ہیں، تو یہ تمام چیزیں کیا کہلائیں گے؟ یہ انداز نظر کیا کہلاتا ہے؟ تو یہ نصاب سے پرے زبان کہلاتا ہے، یعنی وہ نصاب سے ہٹ کر کے زبان ہے، یعنی زبان تو سیکھ رہا ہے لیکن اس کے نصاب سے نہیں بلکہ دوسرے نصاب سے۔ تو اس طریقے سے آپ کا آپشن نمبر 2 بالکل صحیح ہو جائے گا۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگے تو مہربانی کر کے لائک کریں، اس سے میرا بھی حوصلہ بڑھے گا۔ خیر چلیے، سوال میں کیا کہہ رہا ہے اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ آموزگاروں کو زبان کے حوالے سے ہوئی ان کی پیش رفت کے بارے میں فیڈ بیک دینے کا سب سے مؤثر طریقہ کیا ہے؟ یعنی آموزگاروں لرنرز کو زبان کے حوالے سے ان کی پیش رفت کے بارے میں، یعنی وہ آگے کے بارے میں کیا سیکھیں گے اس کے بارے میں فیڈ بیک دینے کا سب سے مؤثر، سب سے ایفیکٹو میتھڈ کون سا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں: استاذ کو طلبہ کی خامیوں کا جلد از جلد نشان زد کرنا چاہیے، کیا یہ سب سے ایفیکٹو میتھڈ ہوگا؟ یا استاذ کو صرف انہی طلبہ کو فیڈ بیک فراہم کرنا چاہیے جو زبان کے استعمال میں سب سے زیادہ غلطیاں کرتے ہیں؟ یا تیسرا کہ استاذ کو چاہیے کہ غلطیوں کا تجزیہ کرے اور پھر ان کے ازالے کے لیے حکمت، یعنی اس کو کس طریقے سے دور کیا جائے اس کے لیے کون سی ودھی ہے، کون سا میتھڈ ہے، اس کو استعمال کرے اور مادری زبان کے اثر کے باعث ہونے والی غلطیوں کو نظر انداز کر دے، یعنی ان کے مدر ٹنگ کی وجہ سے جو ان سے غلطیاں ہو رہی ہیں اس کو نظر انداز کر دے۔ چوتھا کیا کہہ رہا ہے کہ استاذ کو یہ سمجھ کر غلطیوں کو نظر انداز کرنا چاہیے کہ ممکن ہے کہ طلبہ کو کلاس میں اپنی غلطیوں کی نشاندہی پسند نہ ہو۔ تو دیکھیے، آموزگاروں کو یعنی لرنرز کو زبان کے حوالے سے ہوئی ان کی پیش رفت کے بارے میں، یعنی ان کے آگے کے بارے میں فیڈ بیک دینے کا سب سے بہتر طریقہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ استاذ کو چاہیے کہ غلطیوں کا تجزیہ کرے، یعنی غلطیاں کیوں ہو رہی ہیں، کیسے ہو رہی ہیں، کیا غلطیاں ہیں، کتنی غلطیاں ہیں، پھر ان کے دور کرنے کے لیے وہ حکمت عملی وضع کرے، یعنی ودھی کو اپنائے، الگ الگ ودھیوں کو اپنائے، الگ الگ طریقوں کو اپنائے اور مادری زبان کے ذریعے سے ان میں جو غلطیاں ہو رہی ہیں اس کو نظر انداز کر دے۔ تو اس طریقے سے آپ کا یہ آپشن نمبر 3 بالکل صحیح ہو جائے گا۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلے سوال میں کیا کہہ رہا ہے اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگلے سوال میں کہہ رہا ہے کہ آموزگاروں کو کسی قابل بنا کر بولنے کی مہارت کو سب سے بہتر انداز میں فروغ دیا جا سکتا ہے۔ یہاں پر کسی نہیں ہو کر کے بلکہ کس ہونا چاہیے تھا کہ آموزگاروں کو کس قابل بنا کر بولنے کی مہارت کو سب سے بہتر انداز میں فروغ دیا جا سکتا ہے۔ آپ کے آپشن ہیں: دقت طلب اور پیچیدہ متن پڑھنے کے قابل بنا کر کے، یا استاذ کے فراہم کردہ تلفظ کے نمونوں کو سن کر کے، یا اصل زندگی جیسے حالات میں ترسیل کے قابل بنا کر کے۔ ترسیل مطلب کمیونیکیشن، یعنی بولنے کا جو طریقہ ہوتا ہے، بولتے وقت تمام طرح کی غلطیوں سے بچ کر کے۔ تو دیکھیے، آموزگاروں کو بولنے کی مہارت میں سب سے بہتر انداز میں کس طریقے سے فروغ دیا جا سکتا ہے؟
اصل زندگی جیسے حالات میں جب کمیونیکیشن کے قابل بنائیں گے، یعنی بچے اس طریقے سے لگے کہ وہ اپنی اصل زندگی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تو اس طریقے سے یہ سب سے بہتر طریقہ کہلائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کا آپشن نمبر 3 بالکل صحیح ہو جائے گا۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلے سوال میں کیا کہہ رہا ہے اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگلے سوال میں کہہ رہا ہے کہ زبان کے استاذ طلبہ سے اپنی سب سے بہترین 5 چیزوں کو پورٹ فولیو میں رکھنے اور باقی کو مٹانے کے لیے کہتا ہے۔ یعنی ایک لینگویج کا ٹیچر ہے، وہ کیا کہہ رہا ہے؟ بچوں سے کہہ رہا ہے کہ اپنی 5 چیزوں کو پورٹ فولیو میں رکھیے اور اس کے بعد باقی چیزوں کو مٹا دیجیے۔ اس طرح کے بعد طلبہ سے اپنی منتخبہ 5 چیزوں پر، یعنی بچوں نے یہ جو 5 چیزیں چنی ہیں، ان 5 چیزوں پر غور و فکر کرنے کے لیے وہ ٹیچر کہتا ہے۔ تو یہ غور و فکر کیا کہلائے گا؟ یعنی سوال میں صاف لفظوں میں یوں کہہ رہا ہے کہ ایک لینگویج کا ٹیچر ہے، وہ بچوں سے کہہ رہا ہے کہ اپنے پورٹ فولیو میں آپ 5 چیزوں کو رکھیے، باقی چیزوں کو چھوڑ دیجیے۔ اب ان 5 چنے ہوئے چیزوں پر آپ غور و فکر کریے۔ تو یہ 5 چیزوں پر جو غور و فکر بچے سے کروایا جا رہا ہے، یہ کون سا عمل ہے؟ اس عمل کو کیا کہیں گے؟ آپ کے آپشن ہیں، اس کو دیکھیے۔ ہمجولیوں کے جانچ اور ساتھ ہی ساتھ اس کے ذریعے سبق کے مقاصد کی حصولیابی، خود سے جانچ کا عمل، استاذ کی جانچ کا عمل، یا تکمیلی جانچ۔ تکمیلی جانچ یعنی جس کو ہم سمیٹیو اسسمنٹ کہتے ہیں، یعنی جو ایک دم لاسٹ میں ہوتا ہے، تو یہ تو ہونے والا نہیں ہے۔ اسی طریقے سے استاذ کی جانچ کا عمل، بھائی استاذ بھی تو جانچ نہیں کر رہا ہے، یہ تو بچہ جانچ کر رہا ہے۔ اور پھر یہاں پر کہہ رہا ہے کہ ہمجولیوں کی جانچ اور ساتھ ہی ساتھ اس کے ذریعے سبق کے مقاصد کی حصولیابی، ایسا نہیں ہے بھائی۔ یہاں پر بچوں سے کہہ رہا ہے کہ آپ اپنے پورٹ فولیو میں 5 چیزیں کو چنیے، یعنی ہر ایک بچے اپنے اپنے چنے۔ تو یہاں پر خود سے جانچ کا عمل یہ کہلائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ کا آپشن نمبر 2 بالکل صحیح ہو جائے گا۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلے سوال میں کیا کہہ رہا ہے اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگلے سوال میں کہہ رہا ہے کہ زبان کا استاذ طلبہ سے برسات سے متعلق اپنے تجربات کو سامنے بیٹھے والدین سے بیان کرنے کے لیے کہتا ہے۔ یعنی ایک لینگویج کا ٹیچر ہے، وہ بچوں سے کہہ رہا ہے کہ آپ ایک ٹاپک ہے برسات، یعنی برسات کے متعلق، یا برسات کا سیزن چل رہا ہے، بچوں نے برسات کے حوالے سے جو کچھ دیکھا، سمجھا، جانا، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ اپنے بچوں سے، مطلب اپنے والدین سے اس کے بارے میں اپنے تجربات شیئر کریے۔ تو اس طرح کی مشق کیا کہلاتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں۔ تجربات بیان کرتے وقت کلاس روم میں شور و غل ہوگا اور اس سے بچوں میں بدنظمی کا پیغام جائے گا۔ کیا یہ عمل مطلب ایسا کرنا ہے، یہ اس عمل کی دلیل ہے؟ یا خیالات کے اظہار کی قوت میں اضافہ ہوگا ایسا کرنے سے؟ یا کلاس روم میں بدنظمی پیدا ہوگی اس طرح کے عمل سے؟ یا درسی کتاب پڑھنے کی بوریت کا خاتمہ ہوگا؟ تو دیکھیے، اگر کوئی ایک ٹیچر ہے اور وہ لینگویج کا ٹیچر ہے اور اسٹوڈنٹ سے کیا کہہ رہا ہے کہ آپ نے برسات کے حوالے سے جو کچھ بھی دیکھا سمجھا ہے اس کو اپنے والدین سے، یعنی آپ اپنے پیرنٹس سے اس کے بارے میں اپنے تجربات کو شیئر کیجئے۔ تو یہ عمل کیا کہلاتا ہے؟ تو یہ عمل نہ ہی تجربات کے بیان کرتے وقت شور و غل ہوگا، یہ ہوگا، نہ ہی کلاس روم میں بدنظمی، نہ ہی درسی کتاب سے بوریت کا خاتمہ، بلکہ یہ عمل کیا کہلائے گا کہ خیالات کے اظہار کی قوت میں اضافہ ہوگا۔ یعنی بچے اپنے خیالات کو جو ظاہر کرنا چاہتے ہیں یا ظاہر کریں گے، ان کے اندر کانفیڈنس پیدا ہوگا، یا ان کے خیالات کے اظہار میں اور تقویت آئے گی اور بہتری آئے گی۔ تو اس طریقے سے آپ کا آپشن نمبر 2 بالکل صحیح ہو جائے گا۔ چلیے بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلے سوال میں کیا کہہ رہا ہے اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ درج ذیل میں سے کون بچوں کی زبان کی آموزش کی سطح کو جانچنے میں معاون ہوگا؟ یعنی آپ کے پاس یہ 4 آپشن دیے گئے ہیں، ان میں سے کون سا ایسا آپشن ہے جو بچوں کے، اسٹوڈنٹ کے کیا ہے، لینگویج یعنی زبان کے جو سیکھے ہیں اس کے لیول کو جانچنے میں سب سے زیادہ ایفیکٹو کون سا اس میں 4 میں سے ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں۔ بچوں سے یاد کی ہوئی نظم کو بآواز بلند پڑھنے کے لیے کہیں گے، کیا اس سے آپ اندازہ لگائیں گے کہ بچوں نے زبان کو کس حد تک سیکھا ہے؟ یا سبق کا ان کی مادری زبان میں ترجمہ کر کے اندازہ لگائیں گے؟ یا انہیں اپنے خیالات اور احساسات کے آزادانہ اظہار کا موقع فراہم کریں گے کہ ان کے اندر جو خیالات ہے یا جو وہ احساس کر رہے ہیں اس کو وہ کھلا طور پر بغیر جھجک کے اس کو ظاہر کریں، اس کو بیان کریں؟ یا طلبہ سے نظم کے مستعمل شعر اہلکار کو معلوم کرنے کے لیے کہیں گے؟ تو دیکھیے، زبان کی آموزش کی سطح کو جانچنے میں سب سے ایفیکٹو میتھڈ یہی ہوگا کہ وہ اپنے خیالات اور احساسات کو آزادانہ طور پر بیان کریں۔ تو اس طریقے سے یہ پتہ چل جائے گا کہ بچوں نے زبان جو سیکھا ہے وہ کس لیول تک کے سیکھا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کا آپشن نمبر 3 بالکل صحیح ہو جائے گا۔
चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में क्या कह रहा है उसको देखने की कोशिश करते हैं। सवाल में कह रहा है कि दरसी किताब से परे जाने का क्या मतलब है, यानी दरसी किताब से हट करके जाने का क्या मतलब है। दरसी किताब की सतह से थोड़ा ऊपर उठना, या दरसी किताब के अलावा इजाफ़ी मवाद फराहम करना, या दरसी किताब मुकम्मल करना ज़रूरी नहीं है, या दरसी किताब के अशकाल की सतह तलबा के इदराक की सतह से परे है। तो देखिए दरसी किताब से परे जाने का मतलब क्या है। दरसी किताब से परे जाने का मतलब यह है कि दरसी किताब के अलावा इजाफ़ी मवाद फराहम करना, यही इसका मतलब है कि दरसी किताब से परे जाना। इसमें ज़्यादा वजाहत की भी ज़रूरत नहीं है, तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में क्या कह रहा है उसको देखने की कोशिश करते हैं। सवाल में कह रहा है कि प्राइमरी स्कूल के तलबा में सुनने बोलने की महारत को उजागर करने के लिए, यानी आपके प्राइमरी लेवल के स्टूडेंट हैं उनको क्या करना है, उनके अंदर सुनने और बोलने की महारत को उजागर करने के लिए लिसनिंग एंड स्पीकिंग की महारत को उजागर करने के लिए सबसे इफ़ेक्टिव मेथड कौन सा है। आपके पास है रोल प्ले करता और ख़बर करता नहीं, यहाँ पर करना होना चाहिए, यानी रोल प्ले करना और ख़बर पढ़ना, किरदार के ज़रिए बातचीत, कहानी सुनाना और इमला करवाना, नज़्म पढ़ना और ज़ुबान का इस्तेमाल करना। तो देखिए प्राइमरी लेवल के बच्चों की बात कही जा रही है, तो रोल प्ले प्राइमरी लेवल के बच्चों के लिए ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होगा, लेकिन उसके साथ साथ अगर इफ़ेक्टिव होता भी है तो आगे लिखा गया है ख़बर पढ़ना। तो ख़बर पढ़ना ये प्राइमरी लेवल के बच्चों के लिए तो हो ही नहीं सकता है। इसी तरीके से इमला करवाना और ये वो भी सुनने और बोलने की महारत में, तो ये भी नहीं होगा भाई। इमला करने से बोलने की महारत में कहाँ इजाफा होगा। इसी तरीके से कहानी सुनने से तो हो सकता है, लेकिन इमला से नहीं हो सकता। नज़्म पढ़ना और ज़ुबान का इस्तेमाल, तो प्राइमरी लेवल के बच्चों के लिए नज़्म भी बोलने और सुनने की महारत में उजागर के लिए इफ़ेक्टिव नहीं है। तो सबसे ज़्यादा बेहतर और सुटेबल जो आंसर होगा वो ये होगा, किरदार के ज़रिए बच्चे बात करें, छोटा भीम बन जाएँ, छोटू मोटू बन जाए, मोटू पतलू बन जाएँ, या कुछ भी बन जाएँ, डोरेमोन बन करके बात करें। तो ऐसी सूरत हाल में किरदार दे दिया जाए तो बच्चों में सुनने और बोलने की महारत में इजाफा होगा। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल में क्या कह रहा है उसको देखने की कोशिश करते हैं कि जब आमोज़गार यानी लर्नर्स निसाब से बाहर की किताबों यानी सिलेबस से बाहर की किताबों से कहानी का मुताला करें तो उसे चाहिए कि, ठीक, यानी जो बच्चे लर्नर्स हैं वो अपने सिलेबस आउट ऑफ सिलेबस की चीज़ों को, वो आउट ऑफ सिलेबस जो बुक्स हैं उनमें कहानी का मुताला कर रहे हैं, यानी किसी कहानी स्टोरी को पढ़ रहे हैं, तो उनका ये स्टोरी पढ़ना क्या कहलाएगा। आम लफ्ज़ों में सवाल में यही कर रहा है कि ऐसे बच्चे जो आउट ऑफ सिलेबस बुक्स पढ़ रहे हैं और उस बुक्स में वो क्या पढ़ रहे हैं, कहानी पढ़ रहे हैं, यानी स्टोरी को ही पढ़ रहे हैं, ठीक। तो ऐसी सूरत हाल में उनका ये पढ़ना किस चीज़ के लिए, तहरीरी महारत को बेहतर बनाने के लिए है, या फिर हर पढ़े हुए लफ्ज़ के माना को जांचने के लिए है, ठीक, या फिर लुत्फ़ अंदोज़ी के लिए है, या मुश्किल अल्फाज के, यहाँ पर माने होना चाहिए मुझे की जगह पर, मुश्किल अल्फाज के माने जानने के लिए है। तो देखिए जब निसाब से बाहर की किताबों से कहानी का मुताला बच्चे कर रहे हैं तो उनका एक ही मकसद होता है कि वो लुत्फ़ अंदोज़ी के लिए उसको कर रहे हैं। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जो आज का आखिरी सवाल है, सवाल में कह रहा है कि आमोज़िश के तजुर्बात को पेश करने का सबसे ज़्यादा अच्छा ज़रिया कौन सा है, यानी सीखे हुए तजुर्बात को पेश करने का सबसे ज़्यादा अच्छा ज़रिया कौन सा है। आपके ऑप्शन हैं टेलीविज़न, रेडियो, या प्रोजेक्ट मीडिया, नमूने और चार्ट्स, और चौथा क्या है, फील्ड ट्रिप्स में। तो देखिए आमोज़िश के तजुर्बात को पेश करने का, यानी जो सीखे हुए हैं उनके तजुर्बात को पेश करने का सबसे ज़्यादा अच्छा और बेहतर तरीका यही होता है कि बच्चों को किसी सैर व तफरीह की जगह पर ले जाए, किसी अच्छे मकाम पर ले जाए, यानी फील्ड ट्रिप के ज़रिए से उनके तजुर्बात को बेहतर तरीके से पेश किया जा सकता है। तो इस तरीके से आपका ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहीं पर सवालात के सिलसिले को ख़त्म करते हैं, मिलते हैं इंशाअल्लाह अगले वीडियो में। आपको वीडियो कैसा लगा, आप इसके बारे में ख़यालात अपने कमेंट बॉक्स में पेश कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दूसरों तक वीडियो को पहुँचाएँ। आप अपना ख्याल रखें, मिलते हैं अगले वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।